वसल्लम। मकसद ज़िंदगी अल्लाह की बंदगी और मकसद हयात अल्लाह ताला की याद। न हम अपनी मर्जी से इस दुनिया में आए और न अपनी मर्जी से इस दुनिया से जाएंगे। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया तो आ गए और अल्लाह ताला हुक्म फरमाएंगे तो चले जाएंगे। न आने में हमारी मर्जी का कोई दखल, न जाने में हमारी मर्जी का कोई दखल। अक्लमंदी का तकाजा ये है बीच की जो जिंदगी है वो भी अल्लाह की मर्जी के मुताबिक गुजारे। इस वक्त जिस स्टेज पर हम बैठे हुए हैं, जिस इदारे की मातहती में ये इस वक्त तकरीब वजूद में आ रही है, ये इदारा दो तालीमों का इस वक्त संगम और मंजर पेश कर रहा है। एक असरी तालीम और दूसरी दीनी तालीम। असरी तालीम उसको कहते हैं जो जमीन के ऊपर आसमान की छत के नीचे और इंसान के जिस्म को राहत देने के काम आती है, जिसको कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में पढ़ाया जाता है। इस तालीम का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि मिट्टी के इस जिस्म को किस तरह से राहत पहुंचे। अगर कोई आदमी इंजीनियर बन रहा है, सिविल इंजीनियर बन रहा है, तो राहत वाला मकान कैसे बनाया जाए, राहत वाले मकान का नक्शा किस तरह से ड्राइंग किया जाता है, उसका मकसद ये होता है मजबूत मकान किस तरह से बनाया जाए जिससे इंसान के जिस्म को राहत पहुंचे और उसमें पीढ़ियां जन्म ले। अगर कोई आदमी मैकेनिकल इंजीनियर बन रहा है तो वो कोशिश इस बात की करता है कि मैं इंसानों की राहत के लिए कोई ऐसी मशीन इजाद करूं या मशीन को ऐसा रिपेयर करूं कि इंसान को उससे राहत पहुंचे। अर्ज ये कि कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में जितने उलूम पढ़ाए जाते हैं, जिनको असरी उलूम कहा जाता है, वो सारे के सारे असरी उलूम वो हैं जो पैदाइश की सुबह से लेकर वफात की शाम तक काम देते हैं। लेकिन जो दीनी उलूम हैं वो हैं जो पैदाइश से लेकर वफात तक और वफात से लेकर अबदुल आबाद तक हमेशा हमेशा इंसान को राहत पहुंचाते हैं। असरी तालीम का अगर शजरा नसब मालूम करें तो ज्यादा से ज्यादा लंदन और अमेरिका पे जाके एंड हो जाता है, खत्म हो जाता है। लेकिन दीनी तालीम का शजरा नसब अगर मालूम करें कि दीनी तालीम कहाँ से शुरू हुई तो इसका शजरा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जाकर पहुंचता है। गर्ज ये रोशनी के लिए अल्लाह पाक ने कुमकुमों को सबब के तौर पर कबूल किया। गर्ज ये कि दुनिया दारुल असबाब है, यहाँ अगर फल चाहिए तो फल के लिए अल्लाह ने दरख्त को सबब बनाया। औलाद चाहिए तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात को, बाहमी जायज ताल्लुकात को अल्लाह पाक ने सबब के तौर पर कबूल फरमाया। हमें गल्ला चाहिए तो जमीन को जोतने और बोने और उसमें सीड और बीज डालने को अल्लाह ताला ने सबब बना दिया और इस तरह से अल्लाह पाक ने जमीन से हमें गल्ला अता फरमाया। ये दुनिया दारुल असबाब है। इस दारुल असबाब में कुरान पाक को अल्लाह पाक ने नाजिल किया, इस दुनिया में भेजा और इसमें फरमाया हमने कुरान पाक को नाजिल किया, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इस दारुल असबाब में कैसे हिफाजत होती है? असल हिफाजत करने वाले तो रब हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने हुफ्फाज़ किराम के सीनों को कबूल किया कुरान पाक की हिफाजत के लिए। तो काबिल मुबारकबाद है ये बच्चे कि जो अल्लाह जिस गाड़ी में बैठोगे वो गाड़ी शायरुल्लाह बन जाएगी। हाफिज साहब इस गाड़ी में बैठे थे, इसी सीट पे बैठे थे जिस पे आप बैठे हैं। लोग इस तरह से इशारे कर करके बताएंगे हाफिज साहब इस गाड़ी में बैठे थे, इसी सीट पर बैठे थे जिस पे आप बैठे हैं। अब मेरा इस गाड़ी को निकालने को दिल नहीं कर रहा। क्यों? इसलिए कि हाफिज साहब के साथ निस्बत जुड़ गई। जिस घर में जाओगे, जब मकाम पाओगे, जिस घर में जाओगे, जिस कुर्सी पे, जिस चारपाई पे बैठोगे वो निशानी बन जाएगी। इस कुर्सी पे हाफिज साहब बैठे थे, इस तकिए से सहारा हाफिज साहब ने लगाया था, यही बेडशीट उस वक्त हमने बिछाई थी जब हाफिज साहब बैठे थे। हर चीज आपके साथ मंसूब होगी और वो बाकीमत हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि अल्लाह पाक ने आपको कुरान पाक आपके सीने में महफूज करके आपको कीमती बनाया है। इस मौके पर मैं एक मिसाल दिया करता हूं, सुने और दिल के कानों से सुने। फर्ज करें एक आदमी लेबर वर्क करता है, किसी कंपनी में जॉब करता है, भरी जवानी से उस कंपनी को उसने ज्वाइन किया और बूढ़ा हो गया, सफेद दाढ़ी हो गई, वफादार, वक्त से पहले जाता है, वक्त के बाद निकलता है। तो कंपनी के जो मालिक है बूढ़ा अपने जवान बेटे को कहता है, बेटा ये हमारा सबसे पुराना वर्कर है, ये काली दाढ़ी लेकर आया था, सफेद हो चुकी, ये सीधी कमर सीधी छाती लेकर आया था, आज ये झुक चुका और हमारे यहाँ काम कर रहा है। बेटा इसकी जरा कदर करना।
اس کے دل کو ٹھیس مت پہنچانا, اس کے اوپر کاموں کا زیادہ برڈن نہ ڈالنا. تو بیٹا کہتا ہے ابا جگہ آپ کے اس کے بارے میں ایسے جذبات ہیں تو ہم اس کو کوئی انعام دینا چاہتے ہیں. لہٰذا ایک چھوٹا سا فنکشن کیا آفس میں, ان کو بلایا اور 1,00,000 روپے کا چیک لکھ کر ان کو دیا. وہ بندہ بیچارہ سائیکل چلا کے روزانہ فیکٹری میں آتا ہے. اب 1,00,000 روپے کا چیک یکمشت اس نے کبھی دیکھا نہیں تھا. بڑا خوش ہوا. آج دوپہر کا کھانا بھی اس کو اچھا نہیں لگا. سائیکل چلا کے تیز تیز قدموں سے گھر پہ پہنچا اور بیوی کو کہا کہ دیکھو مجھے اللہ پاک نے 1,00,000 روپے کا چیک ہدیے میں دیا ہے, کمپنی نے مجھے گفٹ دیا ہے. کل میں اس کو بینک میں سبمٹ کروں گا, پرسوں اس کو کیش کراؤں گا, اور اللہ تعالیٰ سے میں نے بہت ساری دعائیں مانگ رکھی ہیں, اللہ پاک اس سے پوری کروائیں گے. اور بیوی سے کہتا ہے ذرا اس کو سنبھال کے رکھو. وہ اس چیک کو ایک انویلپ میں رکھتی ہے جس کی قیمت مشکل سے روپیہ ہوتی. پھر اس کو اپنے شولڈر بیگ میں, ہینڈ پرس میں رکھتی ہے جس کی قیمت 200-300 روپے ہوتی ہے. پھر اس کو الماری میں رکھتی ہے اور تالا لگا کے چابی دل و جان سے اس کی حفاظت کرتی ہے. تو اصل حفاظت تو وہ کس کی کر رہی ہے؟ 1,00,000 روپے کے چیک کی. لیکن 1,00,000 روپے کے چیک کے ساتھ ساتھ 1 روپے کے انویلپ کی بھی حفاظت ہو رہی ہے. کس کے توفیل؟ 1,00,000 روپے کے چیک کے توفیل. 200-300 روپے کے ہینڈ پرس کی بھی حفاظت ہو رہی ہے اس چیک کے توفیل. تو اصل حفاظت تو کرنا ہے چیک کی, لیکن ان کے ساتھ ساتھ کئی چیزوں کی حفاظت ہو رہی ہے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا, ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو اصل تو قرآن پاک کی اللہ حفاظت فرماتے ہیں, لیکن یہ قرآن پاک جس حافظ کے سینے میں ہوتا ہے اللہ پاک اس کے جسم کی بھی حفاظت کرتے ہیں اس قرآن پاک کے توفیل. وہ جسم جس خاندان کا فرد ہوتا ہے, جس گھر کا فرد ہوتا ہے, اللہ اس گھر کی بھی حفاظت کرتے ہیں اس قرآن پاک کے توفیل. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری عزتوں کی حفاظت ہو, ہماری عصمتوں کی حفاظت ہو, ہمارے گھر کی اور خاندان کی حفاظت ہو, ہمیں چاہیے کہ قرآن پاک کی حفاظت کے نظام کے ساتھ ہم اپنے آپ کو وابستہ کر دیں. جہاں اللہ پاک قرآن پاک کی حفاظت کریں گے وہیں حافظ قرآن کی بھی کریں گے اور حافظ قرآن کے ماں باپ کی بھی کریں گے. تو کتنی بڑی گارنٹی اللہ پاک نے لی. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. آج یہ بچے ہماری نظروں کے سامنے بیٹھے ہیں جی. ایک جلسہ قیامت کے دن میدان محشر میں ہوگا. جس طرح سے آج جی ان کو باعزت طریقے سے اسٹیج پر بٹھایا گیا ہے اور بچیوں کی تاج پوشی ہوگی پردے کے پیچھے, ان کی معلماؤں کی موجودگی میں, ان کی والدین کی موجودگی میں, ان کی نانی دادی کی موجودگی میں میدان محشر میں ایک جلسہ ہوگا جہاں ان کے والدین کی تاج پوشی کی جائے گی. کیسا منظر ہوگا, کیسا منظر ہوگا. قابل مبارکباد ہیں وہ ماں باپ جن کے یہ بچے ہیں کہ جنہوں نے دعائیں کی ان بچوں کے لیے. کئی مرتبہ بچے ہمت ہارے ہوں گے, کئی مرتبہ نفس و شیطان نے ان کو بہکایا ہوگا, کئی مرتبہ رو کے ماں باپ کے سامنے کھڑے ہوں گے پلیز مما مجھے حافظ مت بناؤ, میں نہیں ہو سکتا, میرے لیے بہت مشکل ہے. لیکن ماں نے اسی وقت سجدے میں سر رکھ کر اللہ کے سامنے گڑ گڑائی ہوں گی اور روئی ہوں گی میرے پیارے اللہ میرا بچہ ہمت ہار رہا ہے, آپ اس کو ہمت دیجئے. ان بچوں کے پیچھے ماں باپ کے آنسو کار فرمائیں, ان بچوں کا ٹوٹا ہوا دل کار فرمائیں, اساتذہ کی محبتیں اور شفقتیں کار فرمائیں, اور نہ جانے کن کن نے ان کے لیے دعائیں کی ہیں اور کن کن مقامات پر کی ہیں. آج یہ معصوم بچے, یہ 2-2, 3-3, 4-4 فٹ کے بچے جو معصوم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ صرف چھوٹا سا وجود نہیں ہے بلکہ ان کے پیچھے نہ جانے کتنی انرجی لگی ہے, نہ جانے کتنی روحانیت ان کے پیچھے صرف ہوئی ہے. اللہ پاک ان بچوں کو ضائع ہونے سے بچا لے. میرے پیارے بچوں, اس وقت میں آپ کو خطاب کر کے کہتا ہوں, 7 زمین اور 7 آسمان سے بھاری بھرکم کلام الہی سینے میں رکھ کر گناہوں والی گلیوں میں گھومتے مت پھرنا, معصیت کرتے مت پھرنا, معصیت کرتے مت پھرنا, دنیا والوں کی بہاروں کو دیکھ کر رال مت ٹپکانا. اللہ پاک نے وہ دولت دی ہے آپ کو جو بادشاہوں کے خزانوں میں نہیں, جو بادشاہوں کے خزانوں میں نہیں. اور خوش ہو جائیے قیامت کے دن جب لسٹ لگے گی حفاظ کرام کی کہ کون کون حافظ قرآن ہیں, تو سب سے پہلے اس لسٹ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہوگا اور اسی لسٹ میں آپ ہوں گے. قیامت کے دن اگر اللہ نے یہ اعلان فرما دیا ایک لائن میں کھڑے ہو جاؤں جن کے سینے میں میرا قرآن ہے, تو جس لائن میں آپ کھڑے ہوئے ہوں گے پہلے نمبر پر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے نظر آئیں گے. یہ کتنی گہری مشابہت ہے. اور میرے پیارے بچوں, ایک اور بات ذرا توجہ کریں اس پر. آج آپ کے سینے کو اور آپ کے دل کو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے ساتھ
ایک گناہ مشابہت ہو گئی ہے، تو اس سینے کو اگر دیکھا جائے اس میں بھی قرآن، اور آپ کے سینوں کو دیکھا جائے تو آپ کے سینے میں بھی قرآن، تو دونوں سینوں کے اندر ایک چیز قدر مشترک ہے، اور وہ ہے قرآن پاک کی دولت۔ یہ کوئی معمولی دولت نہیں ہے۔ پیارے بچوں، خوش ہو جاؤ، دنیا کی کوئی دولت آپ کو نہ ملے، اتنی عظیم دولت اللہ نے آپ کو دی ہے جو دنیا کے خزانے میں نہیں ہے۔ جی اللہ تعالیٰ اس کی قدر دانے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے اللہ آپ کو عزتوں کے چار چاند لگائے، اللہ تعالیٰ آپ کی قسمتوں کو چار چاند عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ خوشیاں عطا فرمائے اور برکتیں عطا فرمائے۔ میرے پیارے بچوں، محنت سے پڑھو، آگے بڑھو، آپ انجینئر بنو، آپ ڈاکٹر بنو، آپ جو ہے پرائم منسٹر بنو، آپ ایم پی بنو، ایم ایل اے بنو، کچھ بھی بنو، لیکن اس بات کو مت بھولنا آپ حافظ قرآن ہو، آپ حافظ قرآن ہو۔ اپنے لبوں کو، جن ہونٹوں سے، جن لبوں سے آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہو، فرشتے اس کو جی جوک در جوک اس کو چومتے ہیں۔ کتابوں میں لکھا ہے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کے علاوہ کوئی فرشتہ قرآن پاک پڑھنے پر قادر نہیں ہے، اس لیے کہ اس کے انوارات اتنے بھاری بھرکم ہیں کہ وہ اس کو نہیں سنبھال پاتے، تو اللہ نے جبرائیل امین علیہ السلام کو یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ قرآن پاک کا تلفظ کرتے تھے۔ تو اب جب حافظ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے تو فرشتوں کا جم گھٹا لگتا ہے، اور وہ چومتے ہیں حافظ قرآن کے لپس کو اور ہونٹوں کو کہ جن سے وہ انوارات نکل رہے ہیں۔ اس لیے اس منہ کو حرام غذاؤں سے خراب مت کرنا، مشتبہ غذاؤں سے خراب مت کرنا، ایسی ویسی چیزیں کھا کے بدبودار مت کرنا، گٹکا پان بیڑی سگریٹ مت استعمال کرنا، اس لیے کہ اس مبارک منہ سے، اس مبارک دہن سے قرآن پاک کا تلفظ ہوتا ہے، اس مبارک منہ سے آپ کے قرآن پاک کا تلفظ ہوتا ہے۔ اس سے جھوٹ مت بولنا، جس جھوٹ کو سن کر اس کی بدبو سے فرشتے بھاگتے ہیں۔ جی اللہ رب العزت آپ کو، آپ کے والدین اور آپ کے رشتہ داروں کو آپ کو قدر کی نظر سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، معاشرے کے لوگوں کو آپ کو قدر کی نظر سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور پیارے بچوں، شاندار لباس پہنا کرو، اچھے سے رہا کرو، الول جھلول مت رہنا، اس لیے کہ جو دولت اللہ پاک نے آپ کو دی ہے اس کا بھی کوئی سلیقہ ہے، اس کا بھی کوئی قرینہ ہے، اس کا بھی کوئی وقار ہے، سمجھے، اس کا بھی کوئی وقار ہے۔ النظافت نصف الایمان، الطہارت شطر الایمان، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، پاکی اور صفائی ستھرائی یہ تو ایمان کا حصہ ہے، لہٰذا وقار کے ساتھ رہا کریں، سنجیدگی کے ساتھ رہا کریں، اور ڈیلی بیس پر قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ دیکھو سورہ فاتحہ کے اندر کبھی کسی کو متشابہ لگتا ہے؟ سورہ فاتحہ میں کسی کو بھول لگتی ہے؟ کیوں نہیں لگتی؟ کہ روزانہ قرآن پاک کہ یہ سورت نماز کے اندر پڑھی جاتی ہے، روزانہ ہم اس کو تلاوت کرتے ہیں، جو حصہ قرآن پاک کا ڈیلی نماز میں پڑھا جاتا ہے بندے کو متشابہ نہیں لگتا۔ لہٰذا پوری کوشش کریں کہ فجر سے لے کر عشاء تک امام کے علاوہ جو آپ سنن و نوافل ادا کریں، اس کے ساتھ جو سورت ملائی جاتی ہے ضم سورت سورہ فاتحہ کے ساتھ، آپ قرآن پاک کا نیا نیا حصہ اس میں شامل کریں، حساب بنائیں کہ روزانہ مجھے 1 پارہ 2 پارہ نماز کے اندر سورہ فاتحہ کے ساتھ جوڑ کے طور پہ ادا کرنا ہے۔ تو اس طرح سے اگر آپ تلاوت کرو گے تو انشاءاللہ مضبوط حافظ قرآن کہلاؤ گے۔ یہ باتیں یاد رہیں گی؟ یاد رہیں گی نا انشاءاللہ؟ نیز میرے پیارے بھائیوں، وہ میری ماں بہنیں جو پردے کے پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں، وہ قدر کریں ان بچوں کی، اور جو دوسرے ہیں جن کے بچے اب تک حافظ نہیں بن سکے، وہ نیت کریں کہ ہمیں اپنے بچوں کو بھی حافظ قرآن بنانا ہے۔ یہی حافظ قرآن قیامت کے دن آپ کو جنت میں لے جانے کا سبب بنیں گے۔ دنیا میں بچوں کو ڈاکٹر بنا دیں، ماسٹر بنا دیں، انسپیکٹر بنا دیں، کلیکٹر بنا دیں، چاہے جو کچھ بنا دیں، یہ بچے آپ کو قیامت کے دن جنت دلانے کا ضامن نہیں بن سکتے، لیکن حافظ قرآن بچے جنت میں پہنچانے کے آپ کے ضامن بنیں گے۔ تو جو اتنی بڑی ڈگری ہے، جو دنیا میں بھی جن کی دعاؤں سے ہم کامیاب ہوں گے، اور آخرت کے میدان محشر میں بھی ہم کامیاب ہوں گے، اور ابد الآباد کی جنت میں اللہ پاک ہمیں داخل فرمائیں گے، تو جس تعلیم کی بنیاد پر ہمیں اتنی بڑی گارنٹی ملتی ہو، اس گارنٹی کو ہم کیوں مس کر رہے ہیں؟ ہم اس کی اہمیت کو کیوں نہیں سمجھ رہے؟ بچے کو ڈاکٹر بناتے ہیں، سینہ فخر سے بلند رکھتے ہیں، حالانکہ وہ چند سالوں کا جاب ہے، بڑی جوانی میں کام دیتا ہے۔ جہاں ڈاکٹر بوڑھا ہوا، جہاں اس کے ہاتھ پیر کانپنے لگے، سوئی وہ نہیں لگا سکتا، نبض وہ نہیں دیکھ سکتا، کان اس کے فیل ہو گئے، آنکھوں میں چشمہ، آنکھوں میں نمبر، کانوں میں نمبر، جی کچھ بھی تو سمجھ میں نہیں آتا، لیکن اس کے اوپر ہم اتنا فخر کرتے ہیں جو ہمارا میں یہ انکار نہیں کرتا، عصری تعلیم کی ہرگز میں
हिम्मत शिकनी नहीं करता। उम्मत में इस तरह के डॉक्टर, इस तरह के मास्टर, इस तरह काम करने वाले अफरादों का कहत है, बहुत जरूरी है। लेकिन दोस्तों, उसकी अहमियत के साथ साथ हम इसको भी तो समझें, इसको भी तो समझें। हम इन बच्चों को हाफिज कुरान के साथ साथ बेहतरीन डिग्री वाला बनाएं, ताकि ये दीन और दुनिया के दोनों के हामिल बने और हर मैदान में ये काम करने वाले बने। मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज्जत इन कही हुई और सुनी हुई बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर में ये कहता हूँ दोस्तों, हम अपने दिलों को पाक करें, हम अपने दिलों को साफ करें। जिस्म के अंदर जो अल्लाह पाक ने हमें दिल अता फरमाया है, अफसोस की बात है ये दिल क्या, हमने इसको पत्थर की सिल बना लिया है। हम इसके ऊपर मेहनत करें। शहर हैदराबाद का कोई मॉल ऐसा नहीं है जो जिस्म को राहत देने वाले सामान से भरा हुआ ना हो। पूरा शहर हैदराबाद की गली कूचे जिस्म को राहत पहुंचाने वाले सामान से भरी पड़ी हैं। लेकिन जिस सामान से दिल को राहत पहुंचे, जिस सामान से दिल को इज्जत पहुंचे, जिस सामान से दिल को अल्लाह रब्बुल इज्जत मोहब्बत की नजर से देखें, वो किसी एक दुकान पे भी दस्तयाब नहीं है। ये यूं कहिए कि दिल को बर्बाद करने वाला सामान दुनिया में भरा पड़ा है, दिल को आबाद करने वाला सामान कहीं नहीं मिलता। दिलों को आबाद करने की यही महफिलें होती हैं, जिनमें अल्लाह के कुछ नेक बंदे आते हैं। उनके सामने बैठकर जो कुछ बातें सुनी जाती हैं, कई मर्तबा कोई बात दिल पर ऐसी हिट कर जाती है, दिल को ऐसा मुतासिर कर जाती है कि जिंदगी भर इंसान उसको याद रखता है और अपने दिल पर ले लेता है और जिंदगी बदलने का फैसला हो जाता है। पड़ोसी मुल्क का वाकया है, एक नौजवान के पास एक चरसी आया जो चरस पीता है, नशा करता है। चरसी ने उस नौजवान से कहा, भाई चरस की तलब आई है, मुझे चरस पीना है, मुझे कुछ पैसे दे दो। उसने कहा, देखो भाई, खाना खिला सकता हूं लेकिन गुनाह के लिए, चरस पीने के लिए पैसे नहीं दे सकता। उसने कहा, ओ यार, खिलाने की जिम्मेदारी तो किसी और ने ले रखी है, तू तो चरस के पैसे दे दे। खिलाने की जिम्मेदारी तो किसी और ने ले रखी है, तू तो चरस के पैसे दे दे। बड़ा अजीब समझदार आदमी था। जाहिर है अल्लाह पाक ने चरस पीने की जिम्मेदारी तो नहीं ली, चरस पिलाने की जिम्मेदारी तो नहीं ली, गुनाह कराने की जिम्मेदारी तो नहीं ली, खिलाने की अल्लाह ने जिम्मेदारी ली है। कब उसने इस अंदाज से कहा कि मैं मजबूर हो गया पैसे देने पर, चुनांचे मैंने जेब में से कुछ पैसे निकाले, उसको दे दिए। उसने फौरन लिए और तेज तेज कदमों से चलना शुरू किया। कि मैं भी उसके पीछे पीछे हो लिया कि देखो ये जाता कहाँ है और करता क्या है। रास्ते में एक फंक्शन हॉल था, उसके दो हिस्से थे, बीच में से रोड निकल रहा था। एक में मर्द थे, दूसरे में औरतें थी। खाने का इंतजाम मर्द वालों हिस्से में था और औरतों के लिए सर्व किया जा रहा था, रोड के उस पार भेजा जा रहा था। ये शख्स गुजर रहा था, अल्लाह की शान, एक आदमी लेडीज हिस्से में एक ट्रे के अंदर बिरयानी भर के लेके जा रहा था। उसको ठोकर लगी, सड़क के किनारे पे वो गिरा, वो सारी बिरयानी सड़क पे ढेर हो गई। उसने अपने कपड़े झाड़े, ट्रे को भी वहीं झाड़ा और वापस लेने के लिए गया। ये चरसी वहीं बैठ गया और वो जो बिरयानी ऊपर का हिस्सा था ना, वो ऊपर ऊपर से खाना शुरू कर दिया। और खाते खाते जैसे उसने पीछे देखा तो वो शख्स खड़ा हुआ था जिसने चर्च के लिए उसको पैसे दिए थे। तो इस चरसी ने अजीब बात कही उसको देखकर, कि वो खिलाता तो हमेशा बर्तन ही में है, लेकिन आजकल जरा उससे अनबन चल रही है। वो खिलाता तो हमेशा बर्तन ही में है, लेकिन आजकल उससे जरा अनबन चल रही है। और हाँ, वो करीम इतना है, वो करीम इतना है, गुस्सा चाहे जितना हो जाए भूखा कभी नहीं सुलाता। वो करीम इतना है, गुस्सा चाहे जितना हो जाए भूखा कभी नहीं सुलाता। मेरे प्यारे भाइयों, एक चरसी का अल्लाह की जात पर ऐसा यकीन था और हम गुनाहों से बचकर हटकट कर जिंदगी गुजारने वाले, हमारा ईमान, हमारा यकीन क्यों कमजोर हो गया? हमारा ईमान, हमारा यकीन क्यों कमजोर हो गया? दुनिया के अंदर बहुत जी लिया दोस्तों, बहुत खा लिया, बहुत पी लिया। कौन सी नेमत है जो नहीं खाई? वो कौन सी नेमत है जिसका इरादा किया और अल्लाह पाक ने अता नहीं फरमाई? तकरीबन 80-90% सारी तमन्नाएं तो अल्लाह ने दुनिया में हमारी पूरी कर ही दी हैं। फिर हम आखिरत के लिए क्यों तैयारी नहीं करते? अल्लाह को राजी करने के लिए क्यों तैयारी नहीं करते? करने वाले तो कैसे कैसे काम करते हैं। एक खलीफा मुराद गुजरे हैं तुर्की के, खलीफा मुराद गुजरे हैं तुर्की के अंदर। वो रात को भेष बदल कर अपने खादिम के साथ विजिट करते थे और देखते कि लोग किस हाल में रह रहे हैं।
सड़क के किनारे देखा, अंधेरे में एक शख्स पड़ा हुआ है, नाक के करीब हाथ ले जाकर देखा, सांस गायब है, दिल को टटोला, पता चला हार्ट बीट भी बंद हो चुकी है, खत्म हो चुकी है, दिल बैठ चुका है, वह इंतकाल यकीनी है, इंतकाल हो चुका। फौरन कहा, अरे लोगों, आपकी बस्ती का कोई शख्स मरा हुआ पड़ा है, जरा देखो, पहचानो, आइडेंटिफाई करो कौन है। लोगों ने उसको देखा, कहा जाने दो जनाब, अपना काम करो, तो अपने रास्ते पे चलो। ये तो नशेड़ी, ये तो शबाब और शराब पीने वाला आदमी था, शराब और शबाब के काम करने वाला था। का कुछ भी हो, इंतकाल हो चुका है, अब इसको इसके फरीजे अदा करने के लिए आखिरी इसके मंजिल तक पहुंचाने का हमारा काम हमारे जिम्मे है। अगर गुनहगार था तो क्या हुआ, अब ये वफात पा चुका है, और आखिरत का मामला तो अल्लाह बेहतर जानते हैं। खैर, लोगों ने हेल्प की, हाथ पैर पकड़े, खलीफा मुराद ने भी हेल्प की और उसके दरवाजे तक पहुंचा दिया। सारे लोग छोड़ के चले गए, खलीफा मुराद खड़े रहे, वहीं खड़े रहे। बीवी आई, खूब रोई, फूट फूट के रोई, वो खड़े खड़े पूरा मंजर देखते रहे। आखिर में उस बीवी ने अजीब बात कही, ए मेरे नेकबख्त शोहर, कयामत के दिन मैदान महशर में मैं गवाही दूंगी कि मेरा शोहर अल्लाह का वली था। सुल्तान मुराद हैरान हुआ कि लोगों ने तो इसके बारे में ये कहा कि ये शराबी और शबाबी था, और बीवी जो घर की भेदी होती है और सबसे बड़ा विटनेस होती है, शोहर के अखलाक पर गवाह होती है, वो कह रही है कि ये अल्लाह का वली था, मैं कयामत के दिन गवाही दूंगी। सुल्तान मुराद को वो जानती नहीं थी। सुल्तान मुराद ने पूछा, बहन ये तो बताओ कि आखिर कौन सी वो नेकी थी जिसकी वजह से तुम कह रही हो कि ये अल्लाह का वली था? लोगों की राय तो इनके बारे में कुछ और मैंने सुनी है। उस औरत ने कहा, हम लोग दरमियानी तबके से ताल्लुक रखने वाले अफराद हैं। मेरे शोहर सुबह को काम पे जाते थे, शाम को 2 पैसे कमा के लाते थे। कई मर्तबा उनकी दिहाड़ी ज्यादा होती थी तो 2 पैसे ज्यादा कमा लेते थे, तो वो उस घर जाते जहां शराब बिकती है और शराब बोतल में खरीद कर लाते और घर पर आकर मोरी में और नाली में उसको बहाते और कहते, प्यारे अल्लाह गवाह रहना, इस शराब को आज न जाने कितने मुंह तक जाने से मैंने महफूज कर दिया। मैंने इस शराब को आज उम्मत के अफराद तक, उनके मुंह तक इसको जाने नहीं दिया, उनके मुंह तक जाने से इसको बचा लिया, इसको मैंने नाली में बहा दिया। अल्लाह हमारे इस अमल को कबूल कर लीजिए। और कई मर्तबा कुछ ज्यादा पैसे कमा के लाता तो उस घर पे जाता है जहां वेश्या रहती हैं, जो जिस्म फरोश होती हैं, गुनाह कराती हैं पैसे लेकर, उसके पास जाता और कहता, आज शब का क्या लोगी? वो कहती, इतने, कि ये लो पैसे और जाओ अंदर घर में, और बाहर से शंकर लगाते, कुंडे लगाते, वही मुसल्ला चादर बिछाकर अल्लाह के सामने खड़े हो जाते, तहज्जुद तक नमाज पढ़ते और आखिरी पहर, रात के आखिरी पहर कहते, मेरे प्यारे अल्लाह, इस दरवाजे पर आज न जाने कितने कदमों के आने से मैंने उसको बचा लिया है, अल्लाह मेरे इस अमल को कबूल कर लीजिए। इस बुनियाद पर मैं कहती हूँ, मेरा शोहर अल्लाह का वली था। मेरे भाइयों, हर शराब खाने की तरफ जाने वाला शराबी नहीं हुआ करता, और कई मर्तबा हर मस्जिद की तरफ जाने वाला नमाजी नहीं हुआ करता। हम जज बन के जिंदगी न गुजारें, हम जज भर के दुनिया में फर्द न बने, जज बन के जिंदगी न गुजारें। दिलों का भेद तो अल्लाह जानता है। हम अपने दिलों को साफ करें, हम अपने दिलों को पाक करें, हमारी जुबान पाक, हमारा दिल साफ, हमारी निगाहें पाक, हमारे कान साफ, हमारा जिस्म का एक एक उज़्व गुनाहों से महफूज, हम ऐसी जिंदगी गुजारें। दोस्तों, बहुत खा लिया, बहुत पी लिया, बहुत फिर लिए, नजरें उठा के चलने की लज्जत तो बहुत ली, नजरें झुका के चलने की लज्जत भी लो, हंसने की लज्जत तो बहुत ली, रोने की लज्जत भी सीखो, सोने की लज्जत तो बहुत ली, अल्लाह की मोहब्बत में जागने की लज्जत भी लो। वो लोग, वो अफराद जिनके गरम गरम आंसू और सर्द आहें इस उम्मत के लिए हुआ करती थी, एक एक करके दुनिया को छोड़ गया, अब हम बाकी हैं, हम उनकी जगह लें और अल्लाह से कहें, मेरे प्यारे अल्लाह, हमें वलियों के सरदार बना दीजिए, अल्लाह हमें वलियों के सरदार बना दीजिए, अल्लाह हमें नेकोकार बना दीजिए। अल्लाह जी, जिंदगी का कीमती वक्त ऐसी गफलतों में गुजर गया, नहीं पता जिंदगी की शाम किस गली में होगी और किस हाल में होगी। मेरे प्यारे अल्लाह, कलमा तय्यबा नसीब फरमाइए और अखलाक को पाक और साफ कर दीजिए।